अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लीजिए, झारखंडी बाबा ने तौबा कर ली है। अब आपको इनकी तौबा का वक्त जो है वो स्टार्ट हो चुका है, और अब जब ये तौबा करने बैठ ही गए हैं तो फिर लगातार करेंगे। एक तौबा आज की है, अब की है, और अब आने वाले वक्त में फिर ये आएंगे, फिर इनकी जानिब से एक वीडियो आएगा और फिर ये कहेंगे कि मैं अपनी फला बात से तौबा करता हूँ, उस बात से रुजू करता हूँ। क्यों ये दरवाज़ा खुला है तौबाओं का? ये इस वजह से कि इनकी ज़बान काबू में नहीं है। इनकी ज़बान पर जो आ रहा है वो बक रहे। इनकी ज़बान पर अगर कोई गलत लफ्ज़ आ रहा है, जुमला आ रहा है, वो बोल रहे हैं। बस इन्हें क्या करना था? इन्हें बस लोगों को हंसाना था और जलसे में ठिट्ठा करना था। इसी वजह से ये तौबा का दरवाज़ा इनके लिए खुल गया और अब ये तौबा कर रहे हैं। इन्होंने कुछ गलत सलत बोली तकरीर के अंदर, उसी बोली पर अपनी ये शर्मिंदा हुए, लोगों ने गिरफ्त की और लोगों ने मुतालबा किया कि अब इससे माफ़ी मांगिएगा, तौबा कीजिएगा कि तुमने ख़वातीन इस्लाम के बारे में गलत सलत बोला है। क्यों बोला है? होते कौन हो बोलने वाले? तुम्हें परमिशन कौन देता है बोलने की? कोई गैर बोले तो पता चलता है कि हाँ ये गैर है, लेकिन तुम तो अपने हो, तुम उलमा की जमात से ताल्लुक़ रखते हो, तुम आखिर अपनी ज़बान को इतना गंदा कैसे खोल सकते हो? उसी पर उनकी एक वीडियो बहुत तेज़ी के साथ वायरल हो रही है। उन्होंने अपनी ज़बान में तौबा की है। क्या की है वो मैं आपको वीडियो के ज़रिए दिखा रहा हूँ, आप उसको देख लीजिएगा। ये वही झारखंडी बाबा हैं कि जो अपनी तकरीरों के ज़रिए लोगों का मनोरंजन करते हैं, लोगों को हंसाते हैं, ठिट्ठा लगा लगा के खुद भी हंसते हैं, लोगों को भी हंसाते हैं। ये रही उनकी वीडियो, आप देख लीजिएगा और शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों अहबाब में। वीडियो देख लीजिएगा आप। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। जुमला इज़्ज़त माब ख़वातीन इस्लाम व अहबाब अहले सुन्नत, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि बरकातुहू। मुझे नाचीज़ फ़कीर मोहम्मद सिद्दीक़ हसन झारखंडी से एक जलसा में दौरान गुफ्तगू ख़वातीन इस्लाम की शान में कुछ ऐसे गैर मुहज़्ज़ब अल्फाज सादिर हो गए जो बिल्कुल गलत और बातिल है। मुझे काफ़ी एहसास व शर्मिंदगी है। मैं उन सब अल्फाज से अपने पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीला से अल्लाह ताला रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में तौबा करता हूँ। अल्लाह ताला मेरी तौबा कबूल फरमाए। नीज़ इसके अलावा मेरी पुरानी तकरीरों में भी अगर कोई ऐसे जुमले कसदन या सहवन सादिर हो गए हों जो शरीयत के उसूल के ख़िलाफ़ हो, उससे भी मैं एलानिया तौबा करता हूँ। अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैह। अल्लाह ताला मेरी तौबा कबूल फरमाए और मुझे तौबा पर इस्तिक़ामत अता फरमाए। और एक ज़रूरी बात यह है कि 9 फरवरी बरोज़ सोमवार जो अलगचुआ मोड़ में नशिस्त रखी गई है, उसमें शिरकत करने की भरपूर कोशिश की जा रही है, लेकिन मैं लगातार 12 तक बिहार में प्रोग्राम ले चुका हूँ कई महीना पहले, जिसको छोड़कर जाना इस इंतशार का बाइस है। लिहाजा मैं आप लोगों से माज़रत चाहता हूँ और इस वीडियो के ज़रिए से फिर मैं एलानिया तौबा करता हूँ। अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैह। अल्लाह ताला मेरी तौबा कबूल फरमाए, आमीन या रब्बुल आलमीन बजाय से मुरसलीन। और अगर उस वीडियो को लोग, मेरे दीनी भाइयों से गुजारिश है कि अगर आप लोग शेयर करते हैं या वो अगला वीडियो जो जहाँ डाले हैं उन तमाम वीडियो को डिलीट कर दें और ये मेरे तौबा वाला वीडियो हर जगह शाये कर दें और हर जगह इसको शेयर कर दें। नाज़रीन इकराम, देख लिया आपने तौबा। अब एक दिन छोड़कर एक दिन छोड़कर एक दिन छोड़कर, क्योंकि उलमा गिरफ्त करेंगे और करना भी चाहिए। और मैं तो ये कहता हूँ कि बरसरे मिंबर ऐसे लोगों को कि जो ज़बान दराजी करते हैं, चाहे वो कहीं की भी तोप हो, कहीं की भी तोप हो, उससे वहीं खड़े करा करके तौबा करानी चाहिए, चाहे वो कितना भी बड़ा आलिम हो। अगर वो गलत बोल रहा है और अगर वो बाजारू है और गलत बोल रहा है, कहीं कहीं ऐसा देखा जाता है कि उलमा की शान में गुस्ताखी कर जाते हैं। कहीं कहीं ऐसा होता है कि इतने भोंडे अल्फाज बोल जाते हैं कि उलमा की ज़बान से ऐसे भोंडे अल्फाज अच्छे नहीं लगते हैं। और क्योंकि जो बाजारों हैं उनको भी उसी सफ़ में से माना जाता है, लेकिन
جو بازارو ہیں اور جو علماء ہیں ان میں بہت فرق ہے، زمین و آسمان کا فرق ہے۔ جو ہمارے علماء ہیں جو دین و سنیت کا کام کر رہے ہیں، درسگاہوں میں بیٹھ کر کے پڑھا رہے ہیں، مساجدوں میں رہ کر کے دین کی خدمت کر رہے ہیں اور اسلام کی اشاعت کر رہے ہیں، تو ان میں اور ان لوگوں میں بہت فرق ہے۔ وہ درسگاہ میں بیٹھ کر کے پڑھاتے ہیں، یہ صرف 1 گھنٹہ ایک تقریر بولتے ہیں اور اس ایک تقریر کو 30 دن بولتے ہیں، اور اس میں بھی یہ فتنہ فساد پھیلا کر کے چلے جاتے ہیں، لوگوں کو دست و گریباں کر کے چلے جاتے ہیں، آپس میں لڑا کر کے چلے جاتے ہیں۔ تو اب بتائیے کہ کون بہتر ہے؟ جھارکھنڈی بابا، یہ ایک تو یہ جھارکھنڈی بابا جس نام سے یہ مشہور ہوئے ہیں، یہ سب سے بڑا دھبا ہے ان کی ذات کا۔ تم ایک عالم ہوتے ساتھ ایک بابا بن کے مشہور ہو رہے ہو، تو یہ بابا کوئی اچھا لفظ نہیں ہے، بابا جو ہے وہ اچھا لفظ نہیں ہے علماء کے اعتبار سے، کہ ایک عالم دین کو بابا کہنے لگا، جھارکھنڈی بابا، جھارکھنڈی بابا، اور ان کو لگا کہ بہت مقبولیت مل رہی ہے مجھے۔ تو یہ جملہ جو ہے نا، یہ ان کا نام جو ہے، یہ جو ان کا لقب ہے جھارکھنڈی بابا، یہ سراسر ان کی ذات پر دھبا ہے۔ شرم ہونی چاہیے کہ ایک عالم اپنے علم کی وجہ سے مشہور نہیں ہو رہا ہے، بلکہ حسانی کی وجہ سے اور بابا بننے کی وجہ سے مشہور ہو رہا ہے۔ مشہور ہو جائیے، آپ خوب ہو جائیے، آسمان کی بلندیوں کو چھوئیے گا، مگر طریقے سے، کام کر کے، نصیحت کر کے، معاشرے میں اچھائیاں پھیلا کر، معاشرے کی خدمت کر کر، دین کا کام کر کے آپ جب مشہور ہوں گے تو یہ دنیا والے جو ہیں، یہ عوام اہل سنت جو ہے وہ آپ کو سر پر بٹھا کر رکھیں گے۔ لیکن آپ نہ جانے کتنے اہل سنت والجماعت کے ایسے لوگ ہیں کہ جن کو آپ اپنی تقریروں سے بد ظن کر چکے ہیں۔ لوگ کہتے ہیں کہ کپل شرما نہیں دیکھنا چاہیے کیونکہ جھارکھنڈی بابا کی تقریر سن لو، جتنا مزہ اس میں آتا ہے اتنا مزہ اس میں آتا ہے، ادھر بھی ہنسانے کا کام ہوتا ہے، ادھر بھی ہنسانے کا کام ہوتا ہے۔ تو چونکہ ہماری عوام جو ہے وہ بدظن ہو رہی ہے، اور جس چیز سے عوام بدظن ہو وہ کام چھوڑ دینا چاہیے، وہ کام چھوڑ دینا چاہیے۔ اور خاص کر کے جہاں بھی ایسے خطیب، میں صرف جھارکھنڈی بابا کے بارے میں نہیں کہہ رہا ہوں، جو بھی بازاروں ہیں اور کچھ بھی بول بال کے چلے جاتے ہیں، ہنسا کر کے چلے جاتے ہیں، ان لوگوں کو بلا کر کے وہاں ٹاپک دینا چاہیے کہ تمہیں اس ٹاپک پر بولنا ہے، اتنے منٹ بولنا ہے۔ پھر پتہ چلے گا نا آپ کو کہ 1 مہینے کے اندر یہ جتنے خطیب اہل سنت اور خطیب دورہ اور غازی دورہ اور نہ جانے کیا کیا، یہ جو جتنے بڑے بڑے جو بنے پھر رہے ہیں نا، یہ سب چھٹ جائیں گے۔ ان کو بر وقت موضوع دے دیا جائے، بر وقت موضوع دے دیا جائے، یا پھر بر وقت موضوع نہ دے کر کے ان کی تاریخ جب لو، ان کو تبھی اگر موضوع دے دیا جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ 80% جو لوگ ہیں نا، جو خطیب ہیں، وہ بالکل نکل جائیں گے ہماری جماعت سے، کیونکہ وہ پڑھے لکھے ہی نہیں ہیں، وہ کتاب پڑھنا ہی نہیں جانتے ہیں بالکل۔ تو یہ کام ہمارے درمیان جو ہے وہ ہونا چاہیے، اور لوگ سوچیں گے کہ ابھی تک تو حضرت خطیب اہل سنت تھے، خطیب دورہ تھے، لیکن اب جب حضرت کو عنوان دیا جا رہا ہے، ٹاپ موضوع دیا جا رہا ہے، تو حضرت تو بالکل خود سے نکلے، اندر سے علم سے کورے نکلے، اب تو تاریخ تک ایکسیپٹ نہیں کر پا رہے ہیں۔ تو یہ چیزیں ہمارے درمیان ہونی چاہیے۔ بہرحال یہ جھارکھنڈی بابا نے توبہ کی ہے، اور ایسے یہ توبہ کا دروازہ ان کے لیے کھل گیا ہے، اور انہوں نے اعلیٰ حضرت امام اہل سنت اور اعلیٰ حضرت کی کتاب حسام الحرمین کے متعلق جو ہے وہ غلط باتیں کہی ہیں، اس کے اوپر بھی ان کی جلد توبہ آنے والی ہے۔ ہم آپ کو وہ ویڈیو دکھائیں گے اور اس پر چند اصلاحی نکات آپ کے سامنے رکھیں گے۔ خدا حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔